बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक ताला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। जहन्नुम की एक ऐसी खौफनाक वादी जहां पर जहन्नुमियों को आग का अजाब नहीं बल्कि बर्फानी अजाब दिया जाएगा। प्यारे दोस्तों, अल्लाह तबारक ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, और इस आग से बचो जिसका ईंधन आदमी और पत्थर है जो काफरों के लिए तैयार की गई है। दोस्तों, अल्लाह तबारक ताला की बनाई हुई इस कायनात के अंदर दो तरह के इंसान मौजूद हैं, एक गुनहगार और दूसरा नेकोकार और फरमाबरदार लोग। इसी तरह अल्लाह तबारक ताला ने आखिरत के अंदर भी इन लोगों के लिए दो मकामात तैयार कर रखे हैं। गुनहगार लोगों के लिए जहन्नुम और नेकोकार और फरमाबरदार लोगों के लिए अल्लाह तबारक ताला की रजा की जगह जन्नत तैयार की गई है। जन्नत वो मकाम है जो अल्लाह तबारक ताला की रहमत और मोहब्बत का मजहर है, और जहन्नुम वो मकाम है जो अल्लाह तबारक ताला के कहर व गजब को जाहिर करता है। जहन्नुम के अंदर जहन्नुमियों को इतने दर्दनाक अजाबात दिए जाएंगे कि जिनका कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता, और वो अजाब किस किस तरह के होंगे इसके बारे में सिर्फ अल्लाह तबारक ताला ही जानता है। प्यारे दोस्तों, जब भी हम जहन्नुम का जिक्र करते हैं तो हमारे दिलो दिमाग में सिर्फ एक ही बात आती है कि जहन्नुम वो मकाम है जहां हर तरफ आग ही आग है, और इस आग के अंदर गुनहगार लोगों को अजाबात दिए जाएंगे। लेकिन क्या आप जानते हैं कि अल्लाह तबारक ताला ने जहन्नुम के अंदर एक ऐसी खौफनाक वादी भी बनाई है कि जहां हर तरफ बर्फ ही बर्फ और ठंडक ही ठंडक है। आज की इस वीडियो में हम आपको अल्लाह तबारक ताला की बनाई हुई खौफनाक बर्फानी जहन्नुम के बारे में बताएंगे कि अल्लाह तबारक ताला की बनाई हुई बर्फानी जहन्नुम क्या है, और इस जहन्नुम के अंदर किन गुनहगार लोगों को रखा जाएगा, और इन गुनहगार लोगों को किस तरह बर्फ से दर्दनाक अजाबात दिए जाएंगे, और इस बर्फ के अजाब की वजह से जहन्नुमियों के क्या हालात होंगे। प्यारे दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, अल्लाह तबारक ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, और हमने जिंदगी और मौत को पैदा किया ताकि इस बात की जांच की जाए कि तुम में से कौन अच्छे अमल करता है और कौन बुरे अमल करता है। इस बात के अंदर कोई शक नहीं कि ये दुनिया की जिंदगी एक आर्जी जिंदगी है, और इस जिंदगी के खत्म होने के बाद हर एक इंसान को इस दुनिया को छोड़कर अपनी हकीकी दुनिया आखिरत की तरफ लौटना है और अपने अमाल का पूरा पूरा बदला लेना है। और दुनिया की जिंदगी आर्जी जिंदगी है, और आखिरत की जिंदगी हमेशा हमेशा की जिंदगी है जो कभी ना खत्म होगी। प्यारे दोस्तों, जिस तरह अल्लाह तबारक ताला अपने बंदों पर मेहरबान है और इसकी रहमत और मोहब्बत की कोई हद नहीं, इसी तरह अल्लाह तबारक ताला जब्बार और कहार भी है, और इसके गजब और जलाल की भी कोई हद नहीं। अल्लाह तबारक ताला ने जहन्नुम को काफिरों और अपने नाफरमान लोगों के लिए तैयार किया है, और इसके अंदर तरह तरह के दर्दनाक अजाबात रखे हैं। अल्लाह तबारक ताला की बनाई हुई इस जहन्नुम के अंदर बेशुमार खौफनाक वादी हैं, जिन वादियों के अंदर जहन्नुमियों को इनके अमाल के मुताबिक दर्दनाक अजाबात दिए जाएंगे। दोस्तों, रिवायात में आता है कि जहन्नुम की आग को अगर एक सुई के सुराख के बराबर दुनिया के अंदर खोल दिया जाए तो जहन्नुम की इस आग की तपिश की वजह से तमाम दुनिया वाले हलाक हो जाएं। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर अहले जहन्नुम का कोई दरोगा दुनिया वालों पर जाहिर हो जाए तो इसकी दहशत और खौफ की वजह से तमाम दुनिया वाले हलाक हो जाएं। दोस्तों, जहन्नुम की आग ऐसी दर्दनाक आग है कि जिससे दुनिया की आग भी पनाह मांगती है कि कहीं अल्लाह तबारक ताला मुझे दोबारा जहन्नुम की आग में दाखिल न कर दे। लेकिन इंसान कितना बदबख्त है, वो फिर भी अल्लाह तबारक ताला की नाफरमानियां करता है और खुद को जहन्नुम की आग के लिए खुद ही तैयार करता है। इंसान इतना गाफिल है कि वो इस जहन्नुम की आग से नहीं डरता जिस आग से दुनिया की आग भी पनाह मांगती है। दोस्तों, जिस तरह जहन्नुम के अंदर जहन्नुमियों को आग का दर्दनाक अजाब दिया जाएगा, इसी तरह अल्लाह तबारक ताला ने जहन्नुम के अंदर एक ऐसा मुकाम भी बनाया है जहां पर जहन्नुमियों को ठंडक का अजाब दिया जाएगा, और कुछ गुनहगार और जहन्नुमी लोग ऐसे होंगे कि जिनको बर्फानी जहन्नुम के अंदर दर्दनाक अजाबात दिए जाएंगे। जैसा कि हजरत काब बिन अहबार रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, वो बयान फरमाते हैं कि बेशक जहन्नुम के अंदर बहुत ज्यादा सर्दी है, और वो जहन्नुम का मकाम जमहरीर है, और जमहरीर हड्डियों से गोश्त को गिरा देगी, यहाँ तक कि जहन्नुमी आग के अजाब की तमन्ना करेंगे। दोस्तों, जमहरीर जहन्नुम की एक ऐसी खौफनाक वादी है जहाँ हर तरफ बर्फ ही बर्फ और ठंडक ही ठंडक है। इस वादी का जिक्र अल्लाह तबारक ताला ने कुरान पाक में भी किया है। उलमा कराम बयान फरमाते हैं कि जब जहन्नुम के अंदर जहन्नुमी लोगों को आग के दर्दनाक अजाबात दिए जाएंगे तो आग की शिद्दत की वजह से जहन्नुमी लोग ठंडक का मुतालबा करेंगे, तो अल्लाह तबारक ताला इन जहन्नुमियों को जहन्नुम की खौफनाक वादी जमहरीर में दाखिल फरमा देगा।
اس طرح جب ان جہنمیوں کو آگ سے نکال کے جہنم کی ٹھنڈک والی وادی برفانی جہنم زمہریر میں داخل کیا جائے گا تو وہاں ٹھنڈک کی وجہ سے ان کا سارا گوشت جھڑ جائے گا اور وہاں پر اتنی شدت کی ٹھنڈک ہوگی کہ ان کی ہڈیاں پھٹ جائیں گی۔ اس کے بعد اللہ تبارک تعالیٰ دوبارہ سے ان جہنمیوں کی ہڈیوں کو جوڑ دے گا اور ان پر گوشت چڑھا دے گا۔ پھر دوبارہ سے جہنم کی سردی کی وجہ سے ان کا گوشت جھڑ جائے گا اور ان کی ہڈیاں پھٹ جائیں گی، اور ان لوگوں کو یہ دردناک عذاب اس وقت تک ہوتا رہے گا جب تک کہ یہ جہنم کے اس خوفناک وادی زمہریر میں رہیں گے۔ اس عذاب کی شدت کی وجہ سے یہ لوگ تنگ آ جائیں گے اور پھر یہ لوگ اللہ تبارک تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کریں گے کہ یا رب العالمین ہمیں جہنم کی اس خوفناک وادی سے نکال کر دوبارہ سے آگ کی جہنم میں ڈال دے۔ تو ان لوگوں کو اللہ تبارک تعالیٰ جہنم کے اس خوفناک وادی سے نکال کر دوبارہ سے جہنم کی آگ میں داخل کر دے گا۔ دوستو، اللہ تبارک تعالیٰ کا بنایا ہوا مقام زمہریر جہنم کا وہ سرد ترین مقام ہے کہ جس کی سردی کو برداشت کرنے کی کسی کے اندر بھی طاقت نہیں۔ اس جہنم کی سردی ایسی خطرناک سردی ہوگی کہ انسانوں کی ہڈیوں کو توڑ دے گی، جیسا کہ حضرت مجاہد رحمۃ اللہ علیہ بیان فرماتے ہیں کہ بے شک زمہریر سخت سردی ہے، اس کے ساتھ جہنمیوں کو سخت سزائیں دی جائیں گی۔ جب لوگ جہنم کی آگ سے تنگ آ جائیں گے تو جہنمی لوگ جہنم کی اس وادی کی طرف بھاگیں گے۔ اس طرح جب یہ لوگ جہنم کی وادی زمہریر میں داخل ہو جائیں گے تو زمہریر ان لوگوں کی ہڈیوں کو توڑ پھوڑ دے گا۔ پیارے دوستوں، روایات میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ صحابہ کرام نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ زمہریر کیا ہے؟ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ زمہریر وہ مقام ہے جہاں کافروں کو ڈالا جائے گا، اس کے جسم کا بعض حصے سے جدا ہو جائے گا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جہنم کی آگ نے اپنے رب سے شکایت کی کہ یا رب العالمین، میرے بعض حصے نے میرے بعض حصے کو کھا لیا، اب مجھے سانس لینے کی اجازت دی جائے۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ نے 2 مرتبہ جہنم کو سانس لینے کی اجازت دی، ایک سردی میں اور دوسرا گرمی میں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ جو تم گرمی میں گرمی کی شدت کو محسوس کرتے ہو، یہ جہنم کا سانس ہے۔ یہ جو تم سردی کے اندر سخت سردی کو محسوس کرتے ہو، یہ جہنم کے زمہریر کی سردی ہے۔ دوستو، علماء کرام بیان فرماتے ہیں کہ جہنم کے اندر سردی کا عذاب ان لوگوں کو بھی دیا جائے گا جو سردی کے اندر سردی کی شدت کی وجہ سے نمازوں کو چھوڑ دیتے ہیں اور اس طرح اللہ تبارک تعالیٰ کی نافرمانی کے مرتکب قرار پائیں گے۔ جو لوگ سردی سے بچنے کے لیے اپنے بستروں میں لیٹے رہتے ہیں اور نماز کو چھوڑ دیتے ہیں تو اللہ تبارک تعالیٰ قیامت کے دن ان لوگوں کو اسی سردی کے اندر عذاب دے گا۔ دوستو، جہنم اللہ تبارک تعالیٰ کا بنایا ہوا بہت دردناک مقام ہے کہ جس کے عذاب کو برداشت کرنے کی کوئی بھی انسان طاقت نہیں رکھتا اور کوئی بھی انسان جہنم میں نہیں رہ سکتا، اور اسی وجہ سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جہنم سے پناہ مانگنے کا ارشاد فرمایا ہے۔ جیسا کہ یہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب کوئی گرم دن ہوتا ہے اور کوئی شخص یہ دعا کرتا ہے، لا الہ الا اللہ، یہ دن کتنا گرم ہے، یا رب العالمین مجھے جہنم کی گرمی سے نجات عطا فرما۔ جب اس دعا کے ذریعے کوئی بندہ اللہ تبارک تعالیٰ کی پناہ طلب کرتا ہے تو اللہ تبارک تعالیٰ جہنم سے ارشاد فرماتا ہے کہ اے جہنم، میرے ایک بندے نے تیری گرمی سے میری پناہ طلب کی ہے، تو اس بات پر گواہ رہنا کہ بے شک میں نے اپنے اس بندے کو جہنم کی گرمی سے پناہ عطا فرما دی۔ اور اگر کوئی سخت سرد دن ہوتا ہے اور کوئی شخص یہ دعا کرتا ہے، لا الہ الا اللہ، کہ یا رب العالمین یہ دن کتنا سرد ہے، یا رب العالمین مجھے جہنم کے زمہریر سے نجات عطا فرما، تو اللہ تبارک تعالیٰ جہنم کے اس وادی سے ارشاد فرماتا ہے کہ میرے بندوں میں سے ایک بندے نے زمہریر سے پناہ مانگی ہے، اے جہنم تو گواہ رہنا میں نے اپنے اس بندے کو زمہریر سے پناہ عطا فرما دی۔ پیارے دوستو، جتنا بھی گنہگار انسان کیوں نہ ہو، جب وہ اپنے رب کے حضور رو رو کر اپنے گناہوں کی معافی طلب کرتا ہے تو اللہ تبارک تعالیٰ بخشنے والا مہربان ہوتا ہے، اور اللہ تبارک تعالیٰ کی ذات 70 ماؤں سے بھی زیادہ اپنے بندے سے محبت کرتی ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ اپنے اس گنہگار بندے کے تمام تر گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے، اور اللہ تبارک تعالیٰ تو چاہتا ہی یہی ہے کہ میرا گنہگار بندہ میری بارگاہ میں حاضر ہو جائے اور مجھ سے اپنے گناہوں کی معافی طلب کرے تو میں بھی اس کے تمام گناہوں کو بخش دوں گا۔ بے شک اللہ تبارک تعالیٰ نے دنیا کی تمام تر نعمتوں کو انسان کے لیے بنایا اور اپنے بندے کو صرف اور صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا فرمایا۔